बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उर्दू पॉइंट के साथ रुखशान मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। दुनिया भर में मुसलमान अपने मजहबी फ़राइज़ की अदायगी कर रहे हैं और ईद की खुशियाँ मना रहे हैं। नाजरीन, मगर एक बहुत बड़ा मसला जिस पर मैं आपकी तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूँ, सोशल मीडिया सारिफीन इस मसले पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बदकिस्मती से दुनिया भर के मुसलमान, बल्कि मुझे कहने में कोई आर नहीं कि दुनिया भर के इंसान उस मसले को नज़रअंदाज किए हुए हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो क्लिप में रोहिंग्या मुसलमानों के हवाले से कि बर्मा में रोहिंग्या मुसलमानों के साथ क्या नारवा सलूक किया जा रहा है, उनकी बाकायदा नस्ल कुशी क्यों की जा रही है, उनको समुद्रों में क्यों छोड़ दिया जाता है, उनको पूछने वाला क्यों कोई नहीं। बड़े बड़े मीडिया चैनल्स, बड़े बड़े हुक्मरान, बड़े बड़े एंकर पर्सन्स और बड़े बड़े ह्यूमन राइट्स के चैंपियंस आखिर इस मसले पर क्यों खामोश हैं। और आखिर में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान इस क्रिटिकल मसले पर किस तरह से अपना मस्बत किरदार अदा कर सकता है, क्योंकि पाकिस्तान में बदकिस्मती से बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं जो कह रहे हैं कि पाकिस्तान खुद एक गरीब मुल्क है, खुद एक मकरूज़ मुल्क है, तीसरी दुनिया का एक पसमानदा मुल्क है। वो बर्मा के मुसलमानों के लिए कैसे आवाज़ बुलंद कर सकता है? वो क्या कोई सुपर पावर है जो अपना किरदार अदा करेगा, जो अक़वाम मुत्तहिदा को कहेगा, जो मज़ीद प्लेटफॉर्म्स पर अपनी आवाज़ बुलंद करेगा? तो पाकिस्तान, नाजरीन ये जान लीजिए कि पाकिस्तान बहुत बड़ा किरदार इस मसले पर अदा कर सकता है। वो कैसे, आपको बताते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आखिर बर्मा है क्या। नाजरीन, बर्मा हमारे खत्ते का साउथ ईस्ट एशिया का एक गरीब तरीन मुल्क है जिसकी आबादी तकरीबन 5 करोड़ और 14 लाख है। बुद्धिस्ट यहाँ पर बड़ी तादाद में रहते हैं। ये बुद्ध मत इनका मज़हब है, बुद्ध मत के ये फॉलोअर्स हैं। बुद्धिस्ट यहाँ पर बड़े बड़े बुद्धिस्ट मॉन्क्स यहाँ पर रहते हैं। बड़े बड़े शिद्दत पसंद, मजहबी शिद्दत पसंद भी बर्मा में पाए जाते हैं। जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस खत्ते में कब्ज़ा किया, बर्मा पर कब्ज़ा किया, उस वक्त से एक सूबा था जिसका नाम है अराकान। अराकान में मुसलमान बड़ी तादाद में रहा करते थे। यहाँ पर जब इस खत्ते में दीन इस्लाम आया तो अराकान सूबा मुसलमानों का सूबा समझा जाता था। वहाँ पर लोग रोज़ा रखते थे, वहाँ पर लोग नमाज अदा करते थे, वहाँ पर जितने भी मजहबी हमारी फ़राइज़ हैं उनकी अदायगी बर्मा में अराकीन सूबे में रहने वाले लोग किया करते थे। जब अंग्रेज़ यहाँ से गया और दोबारा से ये हुक्मरानी मिली यहाँ पर बुद्धिस्ट को, तो उन्होंने 1948 में ही मुसलमानों को शदीद तंग करना शुरू कर दिया। 1948 से लेकर आज तक 14 फ़ौजी ऑपरेशंस बर्मा के मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो चुके हैं। ये 14 कहने में बहुत कम लगता है, 14 आखिर 14 क्या चीज़ है, 14, मगर 14 फ़ौजी ऑपरेशंस में हज़ारों मुसलमानों को बेघर किया गया, उनकी टांगें काटी गईं, उनको कत्ल किया गया, छोटे छोटे बच्चों को मार दिया गया, ख़वातीन की आबरू रेज़ी की गई, उनके साथ जुल्म और ज़्यादती की गई। ऐसे ऐसे घिनौने वाक़यात कि जो वीडियोज़ अगर सोशल मीडिया पर आएँ तो सोशल मीडिया एथिक्स को फॉलो करते हुए सोशल मीडिया साइट्स ही उन्हें ब्लॉक कर दें, जो आजकल हो रहा है। उसके बाद मार्च 1978 में, मार्च 1978 में भी सबसे सख्त मुसलमानों के ख़िलाफ़ रद्द-ए-अमल अपनाया गया। मुसलमानों को कश्तियों में बिठाकर छोड़ दिया गया और कहा कि जाओ तुम बांग्लादेश चले जाओ, तुम्हारे आबाओ अजदाद बर्मा नहीं बल्कि बांग्लादेश के रहने वाले हैं। और बांग्लादेशियों ने ये किया। बांग्लादेशियों ने कहा कि आप वहाँ ही रहते हैं, वही आपका घर है, बांग्लादेश से आपका कोई लेना देना नहीं। कुछ समुद्रों में मारे गए, कुछ को ह्यूमन स्मगलर्स ने किडनैप कर लिया, कुछ डूब के मर गए और कुछ भूख से मर गए। 1978 में उस वक्त यहाँ पर जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत थी और कुछ रेफ्यूजीज़ को हमने अपने पास पाकिस्तान में जगह दी, जो आज भी कराची के इलाके चौरंगी और कोरंगी, औरंगी, कराची के इन इलाक़ों में अभी भी रहते हैं, फ़िशिंग का कारोबार करते हैं। चंद लाख को बांग्लादेश ने कबूला, मगर बांग्लादेश ने भी उनको बाद में समुद्रों में छोड़ दिया और कहा कि जाओ तुम बांग्लादेश से बिलोंग नहीं करते, बांग्लादेश तुम्हारा मुल्क नहीं है, तुम्हारे पास कोई हक़ नहीं कि तुम बांग्लादेश रहो। 2011 में फिर ये सिलसिला शुरू हुआ। शदीद तरीके से मुसलमानों को वहाँ पर टॉर्चर किया गया। आप वो वीडियो क्लिप हम आपको नहीं दिखा सकते, वो यहाँ पर चला नहीं सकते वो वीडियो क्लिप, क्योंकि इतना संगीन है।
مسلمانوں کی ٹانگیں کاٹی جاتی ہیں، بازو کاٹے جاتے ہیں، ان کے بچوں کو مارا جاتا ہے، ان کو ذبح کیا جاتا ہے اور ان کو سمندروں میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ 2011 سے لے کر اب تک 2017 تک وقفے سے یہ سارے واقعات پیش آتے رہے ہیں، اور اس میں کسی مسلم ملک نے اپنا کردار ادا نہیں کیا۔ چاہتے تو بہت دولت تھی، بہت طاقت تھی، بہت رتبہ تھا، سب کچھ تھا، مگر سب نے اس پر چپ سادھ رکھی ہے۔ ٹرکی نے کل ایک انیشیٹو لیا ہے، طیب اردگان نے کہا ہے کہ بنگلہ دیش اپنے دروازے کھول دے اور ہم پھر ان کے تمام اخراجات ادا کریں گے، جتنے بھی اخراجات ان کے رہن سہن پر آئیں گے ہم وہ ادا کریں گے۔ مگر بے حسی کا یہ عالم کہ کیا کل عید کا دن تھا، کل عید کا پہلا دن تھا، آپ نے کسی پاکستانی ٹیلی ویژن پر یہ دیکھا کہ وہاں پر برما کے مسئلے پر بات کی جا رہی ہو؟ میڈیا ایک بہت اہم حیثیت کا حامل ہے، میڈیا کچھ بھی کر سکتا ہے۔ میڈیا چاہے تو آج ڈونلڈ ٹرمپ کے نظر میں یہ معاملہ لے آئے، اقوام متحدہ کے نظر میں یہ معاملہ لے آئے، بڑے بڑے لوگ اس بارے میں جاننے لگے، اس پر بات کرنے لگے، مگر میڈیا نے چپ سادھ رکھی۔ کل ٹیلی ویژن پروگرامز تو ہوئے، مگر عید پر مگر وہاں کے جو ہمارے روزمرہ کی زندگی ہے، اینکرز نے اپنی باتیں کی، اپنی باتیں، پولیٹیکل پارٹیز کی باتیں کرتے رہیں۔ یہ ہیڈ لائن ضرور چلی کہ شیخ رشید احمد صاحب نے قربانی کے لیے 2 اونٹ خرید لیے، مگر یہ بات نہیں کسی نے کی کہ 20,000 روہنگیا مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا اور کوئی اس پر بولا نہیں۔ پاکستان اس میں اپنا کردار کیسے ادا کر سکتا ہے؟ یہ سوال ہے جو سوشل میڈیا صارفین کرتے ہیں۔ کیا پاکستان ایسا نہیں کر سکتا کہ یہ مسئلہ اقوام متحدہ میں بلند کرے؟ کیا پاکستان ایسا نہیں کر سکتا کہ دنیا میں 50 کے قریب ایسے ممالک ہیں جہاں پر مسلمان اکثریتی آبادی میں ہیں؟ کیا پاکستان ان کو موبلائز نہیں کر سکتا، ان کو لے کر نہیں چل سکتا؟ کیا پاکستان حکومتی لیول پر کوئی ایسی فنڈ ریزنگ نہیں کر سکتا، ان کے لیے ڈونیشنز کا استعمال نہیں کر سکتا؟ کیا پاکستان ٹرکی کے ساتھ مل کر اخراجات شیئر نہیں کر سکتا؟ یہ جو VIP پروٹوکول ہے، یہ جو کانوائز پھرتے ہیں، لاکھوں روپیہ روز کے اخراجات جن پر آتے ہیں، کیا اس کو تھوڑا سا کٹ کر کے روہنگیا مسلمانوں کی مدد نہیں کی جا سکتی؟ کیا مجھے بتائیں کہ OIC کا اجلاس ہوگا، کیا اس میں بات نہیں کی جا سکتی؟ کیا بنگلہ دیش کو نہیں سمجھایا جا سکتا؟ کیا پرامن طریقے سے جو برما کی ایمبیسی ہے، کیا ان کو ٹیلی فون نہیں کیا جا سکتا، ان کو خطوط نہیں لکھے جا سکتے؟ کیا مثبت سوشل میڈیا کیمپین نہیں چلائی جا سکتی؟ کیا ایڈوکیسی نہیں کی جا سکتی؟ کیا دنیا کے لیڈران کو اس بات پر مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ یہ جو 10 لاکھ کے قریب مسلمان ہیں، ان کو روز مارا جا رہا ہے، ان کی آبرو ریزی کی جا رہی ہے، بچوں کی باقاعدہ نسل کشی کی جا رہی ہے، آپ اس پر خاموش کیوں ہیں؟ اگر دنیا کے 50 اسلامی ممالک صرف یہ سوچ کر کہ انسانوں کو مارا جا رہا ہے، اگر یہ بات بھی نکال دی جائے کہ وہ مسلمان ہیں، اگر صرف انسان سمجھ کر ان کے لیے آواز بلند کریں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا؟ کیا یہ جتنے ریفیوجیز ہیں تھوڑے تھوڑے کر کے اگر تمام ممالک میں چلے جائیں اور عزت کی زندگی گزارنے لگیں، ان کو روزگار مل جائے، تو کیا یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا؟ وہاں کی جو صدر ہے، جنہوں نے نوبل پیس پرائز بھی لیا ہے، وہ کہتی ہیں یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ وہ لاشوں پر اپنی سیاست چمکاتے ہیں، وہ ظلم کرتے ہیں، جبر کرتے ہیں، بربریت کرتے ہیں، مگر ان کے خلاف کوئی نہیں بولتا۔ تو آج کی ہماری کاوش یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر کوئی ایسی کیمپین چلائی جائے، کوئی ایسی کیمپین لانچ کی جائے جس کا نتیجہ یہ نکلے کہ تمام مسلمان دنیا، تمام سوشل میڈیا صارفین متحد ہو جائیں، یکجا ہو جائیں اور کم سے کم اپنی آواز حکومتی لیول پر بلند کریں۔ جتنے مسلمان ممالک ہیں، انڈونیشیا، ملیشیا، ٹرکی، پاکستان، سعودیہ، کچھ نہ کچھ کر کے روہنگیا مسلمانوں کے لیے کنٹریبیوٹ کریں۔ اگر انہوں نے اب نہ کیا تو پھر کوئی فائدہ نہیں۔ وہ ایک شعر ہے، آنا چاہو تو رستے ہزار، نہ آنا چاہو تو بہانے لاکھ۔ ایسا ہی کوئی صورتحال ہے۔ رخشان میر کو دیجیے اردو پوائنٹ سے اجازت، انشاءاللہ آپ کی خدمت پہ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔